क्या फिर तो जलील हो जाएगा लोग। पर महंगा दे दिया ये मसनूई चाट पाल करके अभी तो नान और रोटी तो बहुत दूर चली गई है गरीब बंदे के हाथ। 980 ਦੇ ਵੀ ਲੈਣ ਦੇ ਤਿਆਰ ਹਾਂ, ਪਰ ਸਾਨੂੰ ਮਿਲੇ ਤਾਂ ਸਹੀ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें मालिक कायनात की, जो हमारी शाह के नज़दीक है, वही हम सबको पालने वाला, हर चीज़ पर वो कादर है। उसके कब्ज़ा कुदरत में हम सब की जान है। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर, आपकी आल औलाद पर। मैं हूं आपका मेज़बान HM फ़याद। आप देख रहे हैं प्राइम स्टार न्यूज़ चैनल। प्रोग्राम हम ख्याल लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हूं। आज के हमारे प्रोग्राम हम ख्याल में हम कोशिश करेंगे कि अपने नाज़रीन को बता सकें कि इस वक्त पाकिस्तान बिलखसूस पंजाब में आटे का जो बहरान है, एक नई शक्ल अख्तियार करने की कोशिश कर रहा है, या एक नई बहरान की शक्ल दी जा रही है। ये बहरान क्यों पैदा होता है? आटे की कीमत क्यों बढ़ रही है? गंदम मेरे पाकिस्तान की अपनी, मेरा वतन ज़रई मुल्क, जिसके लिए इतनी अल्लाह ताला ने ज़रई ज़मीन, ज़रख़ेज़ ज़मीन जिसके खित्ते को दी हो, और उसकी अपनी पैदावार हो, अपनी चीज़ें हों, और फिर भी वो उन चीज़ों से हमारे शहरी, हमारे पाकिस्तानी महरूम हो जाएं, तो यकीनन ये एक सवालिया निशान है। मैं अपने नाज़रीन को कहूँगा कि आज हमारे साथ रहें और बात सुनें। जो हमारे साथ मेहमान हैं, मुत्तहिदा नान एसोसिएशन के मरकज़ी सदर आफ्ताब असलम गिल साहब, वो आज हमारे साथ शरीक गुफ्तगू हैं। उनसे जानते हैं। और उससे पहले कि मैं अपने मेहमान को दावत गुफ्तगू दूँ, मैं पहले आपको ये वीडियो दिखाता हूँ। इस वक्त शहरी जो हैं वो आटे के लिए किस तरीके से दर बदर भटक रहे हैं, उनको किस किस्म का आटा दिया जा रहा है। और आटा 20 किलो का 980 का तो कहा जा रहा है, लेकिन आने वाले चंद दिनों में क्या सवाइयाँ हैं, क्योंकि जो शक्ल मैंने मार्केट में देखी है, जो हालात मैंने मार्केट में देखे हैं, जिस तरीके से आवाम परेशान है कि आटे का बहरान पैदा होने जा रहा है। क्यों होगा, इस हवाले से उनसे भी बात करेंगे। पहले आप ज़रा ये लोगों के ख़यालात देखें, तासुरात देखें। जो लोग 20 किलो का आटे का थैला ख़रीद रहे हैं, वो क्या कहते हैं। आटा क्यों महंगा हो गया? आटा मसनूई चाट पाल की वजह से महंगा हो रहा है। ये हुकूमत वक्त इस पे गौर नहीं कर रही, देख नहीं रही इनको, जबकि पहले पता था कि हमारी इस दफ़ा गंदम कम हुई है। इन्होंने कुछ किया ही नहीं है, अपनी लड़ाई में लगे हुए हैं। ये मसनूई चाट पाल करके अभी तो नान और रोटी तो बहुत दूर चली गई है गरीब बंदे के हाथ से। ये तो हम सोच रहे हैं कि एक हफ़्ते में क्या नया रेट आएगा हमें। तो सदर साहब ने बोला है आपने अभी रेट नहीं ज़्यादा करना, क्योंकि ये आपको 15 की भी समझ नहीं आती। ये आटे का इतना चाट पाल है चारों सूबों में। भाईजान आटा सी पहले 600-700 का मिलता, सारे लोगों को खाते थे। हुण तो आटा नहीं, पता नहीं की बन गया आटे का। ਹੁਣ 980 रुपये का जोड़ा है एक कोटा दे रहे, समझ लगी जी ना। वो भी 980 का भी नहीं मिलता पाया। 980 का भी लैन दे तैयार हैं, पर सानू मिले तो सही। मिल वाले को जाने, मिल वाले नहीं देंगे, डीलर को जाते हैं, वो कहते आटा नहीं गा। आटा बिल्कुल ऐसा शार्ट हो गया कि नज़र ही नहीं आ रहा आटा, मिल नहीं रहा है। शार्ट, हाँ जी शार्ट है। कैसे चाट है? इतना तो देर लगा हुआ तो अभी दे रहा है ना, आवाज़ दे रहा है, या 2-3 दिनों में असर मिल रहा है। अच्छा, ये मिलों में शार्ट हो गया, मिलों में शार्ट हो गया। क्यों शार्ट हुआ? पता नहीं, इसका जवाब तुम नहीं देने पे आएगा क्या, फिर तो जलील हो जाएगा लोग, रोटी खाने से भी रह जाएगा लोग। असी तो कहने जी उन्हें तो मिले जिन्हें तो अगे मिलता। किन्ने का मिल गया सी पहले? 1000 रुपए का। 1000 रुपए का मिल रहा है? हाँ जी। किन्ने किलो का? 20 किलो का। 100 साल पहले किन्ने का सी? उदो 900 का ही मेरा ख्याल। जी नाज़रीन, ये वो बातें हैं जो आम शहरी आपसे कर रहे हैं। अब मैं अपने मेहमान आफ्ताब असलम गिल को अपने प्रोग्राम हम ख्याल में खुश आमदीद कहता हूँ और उनसे जानने की कोशिश करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम आफ्ताब असलम गिल साहब, बहुत शुक्रिया आप हमारे साथ आएँ। और मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया जनाब आपका। असल में आटा एक बेसिक चीज़ है, और आप समझते हैं कि आटे पे क्योंकि आटा सियासत की नज़र हो जाता है, रोटी सियासत की नज़र होती है, इसलिए इसको जो है ना, वो मेरा नहीं ख्याल कि आज तक किसी गवर्नमेंट ने सीरियस लिया हो और इसको टैकल करने की कोशिश की हो। जैसा कि अभी आज के दिनों की मैं आपको बात बताऊं कि आटे की कीमत जो पिछली गवर्नमेंट ने तय की थी वो 980 रुपये
20 किलो का आटा उन्होंने तय किया था, जिसमें जी हमने जी ये बारहा कहा था कि जनाब ना तो आटे की क्वालिटी बेहतर है और ना ही आटे आटे का जो मेयार होता है ना, मेयार जिसमें हमने रोटी बना के देनी है आवाम को, तो इससे बेहतर जी है जी कि आप जो है ना आप मेयारी आटा दें हमें। लेकिन उन्होंने कहा जी हम आपको फ़िलहाल ये आटा दे रहे हैं, आप मेहरबानी करें हमारे साथ तामन करें, तो रोटी फ़िलहाल आप 10 रुपये की बेचें। हमने कहा जी ठीक है। 20 जुलाई 2022 को हड़ताल करने के बाद पूरा लाहौर हमने बंद किया और डीसी ऑफिस के बाहर जाके हम खड़े हुए 2 से 3 हज़ार बंदा लेके। अच्छा, जी जी अब ये गवर्नमेंट आ गई परवेज लाई जी साहब की, तो इन्होंने आके कहा जी कि आटा जो है वो दिया जाए जी, और रोटी फिलहाल आप 10 रुपए की रखें। अब होता जी क्या है कि आज से 6-7 दिन पहले जी फूड सेक्रेटरी साहब या मुझे नहीं पता कौन साहब हैं जिन्होंने एकदम ऑर्डर पास किया कि 980 रुपये वाला आटा तंदूर पे सप्लाई बंद कर दी जाए। अच्छा जी अब कॉमन सेंस की बात है, कॉमन सेंस की बात है कि सर अगर आप 980 वाला आटा ही नहीं देंगे तो फिर आप जी रोटी 10 रुपए की कैसे लेंगे। और दूसरी जी बात फाइन और मैदे की अगर मैं करूं कि फाइन और जी मैदा जो है जिससे हम नान बनाते हैं वो 80 kg की बोरी है और उसकी कीमत जो है वो कम से कम 1200-1300 रुपया बढ़ चुकी है तकरीबन 5 दिनों में, और कोई जी पूछने वाला नहीं है। अभी तक किसी ने नहीं पूछा। हम 3 से 4 दफा डीसी ऑफिस जा चुके हैं, एडीसी जी साहिबा से हम मिले हैं, लेकिन कोई फुरसाने हाल नहीं, अभी तक हमारी बात कहीं सुनी नहीं गई। और आगे मैं आपसे ये गुजारिश करता हूँ कि 980 वाला आटा जो है वो अब जी जी बाजार में प्राइवेट आटा जो है वो हमें मिल रहा है जी 2000 रुपये में। दो 2000 रुपये में। हजार रुपये में। ये जरा पॉइंट नोट कीजिएगा कि दो जी हजार रुपये का जो है वो आटा मिलेगा 20 kg का। और जो 15 किलो का प्राइवेट बैग है जो हमें दिया जा रहा है, सरकारी बैग की बात नहीं कर रहा, वो तो मिल ही नहीं रहा, वो तो आप लाहौर में जी जहाँ जी मर्जी चेक करें वो आटा है ही नहीं। वो है जी 1500 रुपये का, 15 किलो जी 1500 रुपये का। अच्छा, तो यानी सौ आटे रुपये की कीमत सौ तो रुपये केजी, 100 रुपये किलो आटा हो गया है। 100 रुपये की जो किलो आटा तो ये हो गया ना जो मिल वाले दे रहे हैं। चक्की का आटा 120-25 जी जी रुपये हो गया है। चक्की का आटा एक सौ बीस अस्तगफुरुल्लाह। पच्चीस रुपये हो गया। आगे चले तो आगे मैं आपसे आपको ये बताऊं फयाज साहब के बात ये है कि अगर मैं आटे को ही लूं कि एक जी आटे का बैग मुझे मिल रहा था मेरे तंदूर वाले को 1000 रुपये में, और अगर जी वो आटे की कीमत हो गई है डबल, जी चला गया वो 2000 रुपये में। ना जी मैं इसमें अभी बिजली ऐड करता हूँ, ना मैं इसमें अभी गैस ऐड करता हूँ, ना मैं इसमें अभी अपनी लेबर के अखराजात ऐड करता हूँ, ना मैं इसमें अभी किराया ऐड करता हूँ जो हमारे बड़े हैं। सिर्फ अगर मैं आटे की बात करूँ तो आटा अगर डबल हो गया तो रोटी भी तो डबल होगी ना मेरे भाई। बिल्कुल ऐसा ही है। एक बिल्कुल ऐसा ही है। हजार रुपये में आप 10 रुपए की रोटी बिकवा रहे हो। और लम्हा फिक्रिया ये है कि हमारे हुक्मरान सोए हुए हैं। जब हम रोटी का रेट बढ़ा लेंगे तो फिर ये मुझे स्टेटों को भगाएंगे हमारे पीछे, क्योंकि हम गरीब हैं। तो ये कहेंगे उनको उठाओ और जेलों में डालो और इन पे पर्चे करो और जुर्माने करो। ना भी हमारे किसी मिनिस्टर को होश आ रही है, वो अपनी अपनी सियासतें चमका रहे हैं सब, और वो अपने जी जी शहाना जिंदगी गुजार रहे हैं। बेसिक चीज आटा है। जिस गवर्नमेंट को आटे की फिक्र नहीं है, कि रोटी की जी फिक्र जी नहीं है, उस गवर्नमेंट का हमने क्या करना है भाई। मैं हम यानी कि बहुत ज़्यादा मैं ये हम डिसार्ड हुए हैं। चौधरी परवेज़ इलाही साहब एक बड़े दाना शख्स हैं, बहुत ज़बरदस्त उन्होंने पिछली वजारत की। हम उनसे उम्मीद जी। करते थे कि वो हमारे मसाइल को कम करेंगे, आताब लेकिन साहब यहाँ यहाँ पे मैं आताब साहब करता कलामी की मादत चाहता हूँ। यहाँ पर मैं एक सवाल ये है कि ये गंदम जो इस वक्त पाकिस्तान से बाहर से मंगवाई जा रही है, हमारे पाकिस्तान की अपनी गंदम है जिसके ऊपर ये हमारा जो बहरान पैदा हो रहा है, क्या मसला क्या है? असल मेरा सवाल तो यही है। आप तो आने वाले वक्त की निशानदेही कर रहे हैं, लेकिन मेरा सवाल है कि अभी मैं आपको वीडियो दिखाता हूँ, आपने देखी होगी वीडियो, कि मैं उसमें मेरे जो शहरी हैं वो लोग किस कदर परेशान हैं। आटा इस तरीके से जिस तरीके से रमज़ान में लोग भाग रहे थे, अभी आटा इस तरीके से वो ले रहे हैं। वो मैं आपको वीडियो दिखाता हूँ अभी।
تو آپ مجھے یہ بتائیں کہ یہ واقعی کیا گندم ہم باہر سے منگوا رہے ہیں جو اتنی مہنگی ہو رہی ہے؟ دیکھیں جی، میں تو اس ملک کا واسی ہوں، تو میں بیسیکلی گاؤں سے بلونگ کرتا ہوں، ضلع سیالکوٹ جی سے، ایک چھوٹے سے گاؤں سے ہوں. تو میں یہ جی سمجھتا ہوں کہ ہمارا جو ملک ہے وہ ایک زرعی ملک ہے. جی جی ہمارا ملک ایک زرعی ملک ہے. گندم کا کوئی بحران نہیں ہے، وافر گندم رہی ہے. سیلاب کی وجہ یہ کہہ رہے ہیں کہ سیلاب میں کچھ کمی بیشی ہو گئی ہوگی، مجھے اس چیز کا علم نہیں ہے کتنی کو ہو گئی ہے. جی جی کتنی کو ہو گئی ہے کہ آپ ایک ریٹ کو ہی ڈبل کر لیں. چلے 100 روپیہ بڑھا دیا آپ نے، 50 روپے بڑھا دیے، اگلا مینج کر لے. آپ نے تو قیمتیں ڈبل کر دی میرے بھائی. اب مجھے پتہ چلا جی سندھ گورنمنٹ نے 4,000 روپے فی من گندم جو ہے وہ انہوں نے فکس کر دی. مجھے اس چیز کی خوشی ہے کہ ہمارے کسان بھائی جو ہیں ان کو چلیں آپ نے اکاموڈیٹ کیا ہے. لیکن کیا آپ کو پتہ نہیں جب گندم مہنگی ہوگی تو پھر اس سے آٹا بنے گا، جب آٹا مہنگا ہوگا تو آٹے سے روٹی بنے گی، اور روٹی پھر جی جی مہنگی ہوگی. تو بیسک چیز جب تک کنٹرول نہیں کی جائے گی تب تک آپ روٹی کو کیسے کنٹرول کر سکتے ہیں؟ اگر آپ روٹی والے کو آٹا مہنگا دے رہے ہیں، اگر آپ روٹی والے کو گیس مہنگی دے رہے ہیں، اگر آپ روٹی والے کو اس کی ضرورت زندگی کی تمام اشیاء مہنگی دے رہے ہیں، تو وہ بیچارہ غریب آدمی کیسے روٹی کو سستا بیچے گا؟ اور اس روٹی کو بیچ کے اس نے بازار سے چینی خریدنی ہے، اس روٹی کو بیچ کے اس نے اپنے جی جی بچوں کو سکول پڑھانا ہے، اس روٹی کو بیچ کے اس نے سامان ضروریات زندگی کی ہر چیز جس کو آگ لگ چکی ہے وہ خریدنی ہے. تو اگر اس کے پاس جی جی پروفٹ مارجن، میں یہ کہتا ہوں فیاض بھائی آپ ہمارے تندوروں کا وزٹ کریں. صبح 6 بجے، صبح 5 بجے اذان کے ٹائم یہ میرے بھائی ہم دکانیں کھولتے ہیں، ساری رات اب ہمارے تندور کھلے رہتے ہیں. لوگ اے جی سی لگا کے گاڑیوں میں، اے سیوں میں گھومتے ہیں. میرا تندور والا آگ پہ سڑ ہے. اتنی زیادہ جی گرمی میں وہ آگ پہ سڑ کے، جی تو آگ پہ سڑ کے وہ اپنی رزق حلال کما رہا ہے. اور اس کے ساتھ یہ کیا طریقہ کار ہے کہ اس کو آپ اتنا پروفٹ مارجن بھی نہ دیں کہ وہ اپنے بچوں کو خوشحالی سے اس کا رزق پال سکے. شہر اور دیگر جو دیہات ہیں اور دوسرے جو شہر ہیں وہاں پہ گیس نہیں ہے. گیس بحران کی وجہ سے ہی لوگ زیادہ تر آپ سے روٹی اور نان خریدنے کے لیے تندور پر آتے ہیں. تو یہ سب سے بڑا تو بحران یہ ہے گیس کا، جس کی وجہ سے آپ لوگوں کی جو قیمت ہے، روٹی کی قیمت ہے، نان کی قیمت ہے، وہ بھی تو بڑھتی ہے نا اسی وجہ سے. کیا کہتے ہیں آپ؟ بالکل، میں فیاض بھائی یہی گزارش کر رہا ہوں کہ گیس تو گرمیوں میں نہیں ملی ہمیں. گرمیوں میں لوڈ شیڈنگ رہی ہے، ہم لکڑ استعمال کر رہے تھے، ہم ایل پی جی استعمال کر رہے تھے. اگر میں ایل پی جی کی جی بات جی کروں تو جو آج سے 10-15 دن پہلے بڑا سلنڈر ہمیں 10,000 روپے میں مل رہا تھا، وہ آج 15,000 میں ہو گیا. 15,000 روپے جی تک جی اس کی قیمت جا چکی ہے. لیکن میں یہ اس چیز پہ بڑا حیران ہوں کہ کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، کوئی چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے. پتہ نہیں کیا وجہ ہے. اس کے بعد اپنا ابھی سردی سٹارٹ ہونی ہے تو لوڈ شیڈنگ بالکل گیس کی جو ہے وہ ہمیں جی بالکل بھی گیس جو تھوڑی بہت ملتی تھی وہ بھی ختم ہو جانی ہے. اور دوسری میں آپ کو جی جی بتاؤں کہ مزیداری کی بات یہ ہے کہ گیس آئے نہ آئے بل آنا ہے. گیس بے شک بل آنا ملے ہے، یا ایسا ہی نہ ہے. ملے، بل ہم نے پے کرنا ہی جی کرنا جی ہے. اگر وہ بل جو ہے، اور پھر اس میں کمی بیشی کوئی نہیں. گیس والے یہ کہتے ہیں جی کہ بالکل میں کہتا ہوں جی اگر گیس نہیں آ رہی تو بل اتنا کیوں آ رہا ہے؟ وہ کہتے ہیں جی یہ ہو ہی نہیں سکتا، اب چیک جی کروائیں. اب کون بندہ چکر لگائے بھائی جا کے؟ گیس کے دفتر میں جانا اتنا مشکل ہے. میں کہتا ہوں وزیر اعلیٰ ہاؤس جانا آسان ہے، گیس کے دفتر کے اندر جانا بہت مشکل ہے جو انہوں نے وہاں جی پہ بالکل ٹھیک پابندیاں آپ نے لگائی کہا. ہوئی ہیں. آفتاب اسلم گیل صاحب، جاتے جاتے ایک مختصر سے جملے میں مجھے یہ جواب دے دیں. کوئی سیاسی اختلاف نہیں ہے ہمارا کسی کے ساتھ، کوئی کسی کے ساتھ نہیں، لیکن مجھے یہ بتائیں، آپ بڑے تجربہ کار ہیں، آپ ایک ذمہ دار ہیں، ایک تنظیم کے بہت بڑے، یعنی آپ کے پاس بڑا عہدہ ہے. ہمارا یہ بحران آٹے کا ہو، پٹرول کا ہو، اس کو ختم کرنے کے لیے دو جملوں میں مجھے بتا دیں کہ کیسے ختم کیا جا سکتا ہے. کیا سیاسی لڑائیاں لڑ کر کیا جا سکتا ہے، سیاسی جلسے کر کے کیا جا سکتا ہے، یا اپنی جیب سے حکمران لا کے عوام کو دیں تو یہ سیاسی بحران اور ہمارے جو گندم بحران، پٹرول بحران، یہ سارے ختم ہو سکتے ہیں؟ آپ کیا کہتے ہیں؟ سر میں تو صرف یہی کہوں گا کہ جب تک ہم خود ٹھیک نہیں ہوں گے کوئی بھی بحران ختم نہیں ہو سکتا.
اگر ہم اپنی اصلاح کر لیں، ہمارے حکمران اپنی اصلاح کر لیں، تو دنیا میں کوئی کام ناممکن نہیں ہے۔ اگر ہم تھوڑی شاہی خرچے کنٹرول کر لیں، اپنے آپ کو تھوڑا سا لمٹ میں لے آئیں، جب انسان کی آمدنی کم ہو تو انسان کو اس حساب سے اخراجات کو بھی تھوڑا کم کرنا چاہیے۔ تو بحران، کوئی بھی بحران ایسا نہیں ہوتا کہ جو آپ اس سے نہ نکل سکیں۔ تو ابھی تو یہی گزارش ہے کہ سیریس لیا جائے۔ میں آپ کے توسط سے عوام کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ روٹی اور نان کی قیمتیں ڈبل ہونے جا رہی ہیں۔ خدا را آپ بھی ہمارا ساتھ دیں، ان حکمرانوں سے کہیں کہ آپ آٹا سستا کریں، فائن سستا کریں، گیس سستی کریں، تاکہ آپ کو روٹی سستی مل سکے۔ اور اگر یہ معاملات نہ ہوئے تو روٹی کی قیمت بھی ڈبل ہو جانی ہے اور نان کی قیمت بھی ڈبل ہو جائے گی۔ کی گفتگو سنی اور ان کی گفتگو سے تو ہمیں یہی لگتا ہے کہ جیسے چند دنوں کے اندر اندر ایک نیا بحران پیدا ہوگا۔ یقیناً روٹی سیاست کی نظر ہو چکی ہے۔ ہمارے ملک میں جب تک ہم اور ہمارے حکمران ٹھیک نہیں ہوں گے تب تک اس قسم کے بحران پیدا ہوتے رہیں گے۔ ہمارے حکمران شاہی طرز زندگی جب تک نہیں چھوڑیں گے تب تک یہ بحران پیدا ہوتے رہیں گے۔ جب تک میرے وطن میں چیک اینڈ بیلنس جو ہے ایمانداری کے ساتھ نہیں ہوگا تب تک یہ بحران پیدا ہوتے رہیں گے۔ میں یہاں پر اپنے حکمرانوں کو کہوں کہ ان کو نہ روٹی کی فکر ہے، نہ ان کو آٹے کی فکر ہے، ان کو صرف اور صرف اپنی سیاست اور اپنی سیٹ کی فکر ہے۔ ان کو نہیں پتہ کہ اس وقت پاکستانی قوم مہنگائی کی چکی میں کس قدر پس چکی ہے۔ ان کو بالکل احساس نہیں ہے کہ لوگ گیس کی لوڈ شیڈنگ سے بیزار ہو چکے ہیں، بجلی کی لوڈ شیڈنگ سے بیزار ہو چکے ہیں، اس قدر لا قانونیت ہو چکی ہے، لوگ بیزار ہو چکے ہیں۔ حکمرانوں کو سوائے اپنی سیاست کے اور اپنی سیٹوں کے اور اپنی جو سیاسی انتقام ہے اس کے علاوہ کچھ کسی کو نظر نہیں آ رہا۔ میرے وطن کا اپنا آٹا، میرے وطن کی اپنی گندم، اور اس کے باوجود ہماری عوام جو ہے وہ روٹی سے محروم ہو رہی ہے۔ تو یقیناً یہ ہمارے حکمرانوں کی غلط پالیسیاں ہیں۔ اپنے مہربان HM فیاض کو آپ اجازت دیں، انشاءاللہ پھر ملیں گے ایک نئے موضوع کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالی ہمارے ملک کو ترقی، خوشحالی، امن و استحکام دے، اور ان حکمرانوں کو یہ سوچنے پہ اللہ تعالیٰ توفیق دے کہ وہ اس عوام کے لیے کچھ کر سکے جن کی بدولت یہ ایوانوں میں آتے ہیں۔ پاکستان زندہ باد۔